अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल एंड व्हाट अ मोमेंट इन हिस्ट्री टू बी अलाइव एंड टू बी विटनेसिंग द इवेंट्स। कल हमने देखा कि एक बहुत ही शाहाना शान तरीके से मलका बरतानिया क्वीन एलिजाबेथ दोयम की आखिरी रसूमात इख्तिताम को पहुंचती हैं और यकीनन 10 दिन के सोग के बाद ये एक ऐसा मौका था जिसका पूरा बरतानिया पूरी दुनिया इसका इंतजार कर रही थी और इसके लिए जो तैयारियां थी हम देख सकते हैं कि वो काफी जोरों शोर पे थी। इट वाज द बेस्ट ऑफ द ब्रिटिश ट्रेडिशन ऑन डिस्प्ले। अगर आपने ये मिस की है सो यू हैव मिस्ड आउट ऑन एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मोमेंट इन हिस्ट्री। हमने इतनी बड़ी कांग्रेगेशन दुनिया भर के यानी अक़वाम आलम के सरबराहान की वहां पे मौजूद की, जिस तरह द होल थिंग वाज लेड आउट वाज ब्यूटीफुल। आपको बताते चले कि कोई भी शाही खानदान का फर्द जब मनसब पे होता है तो इन इनएविटेबल रियलिटीज के लिए पहले से प्लानिंग की जाती है। तो काफी हद तक इसमें जो चीजें थी वो हम देख सकते हैं कि मलका बरतानिया की जिंदगी में ही तय की गई थी, लेकिन एक बहुत ही खुश उसलूबी से, बहुत ही खूबसूरत अंदाज से इसमें जो डिसिप्लिन था वो देखने वाला था। हमने देखा कि थ्रू आउट ही प्रिंसेस रॉयल यानी प्रिंसेस एन यानी जब क्वीन का इंतकाल होता है बालामोर में इन स्कॉटलैंड, उनके ताबूत के साथ उनका लंदन आना, ये भी फराइज उन्होंने खुद ही अंजाम दिए। और अगर आप उनको देखें तो शी हैज बिन शी इज नोन टू बी वन ऑफ द मोस्ट हार्ड वर्किंग रॉयल्स। उनकी बेटी के बारे में कहा जाता है कि वो साल में तकरीबन 20,000 से ज्यादा उनकी कमिटमेंट्स होती हैं अपने इस शाही खानदान के रोल के हवाले से। एक बहुत ही मशहूर घुड़सवार भी हैं, ओलंपिक्स टीम का हिस्सा भी हैं, यानी उसकी गवर्निंग बॉडी में भी हैं। और कल जो उन्होंने अपना रेजोल्यूट, जिस तरह उन्होंने अपने आप को कंडक्ट किया है थ्रू आउट, अपने जज्बात पे काबू रखना, और एक बहुत बड़ी लंबी मार्च थी। यानी जब ये जो तकरीब थी वो खत्म होती है वेस्टमिंस्टर एबे में, तो उसके बाद क्वीन का जो आखिरी वेलिंगटन आर्च तक का सफर था उसमें उन्होंने पापयादा यानी पैदल उनके पीछे, उनके ताबूत के पीछे चल के इन रसूमात को अदा किया, विच इज नॉट ईजी फॉर समबडी हु इज 70+ ऑफ एज। और बाकायदा उन्होंने अपना जो एक रॉयल यूनिफॉर्म पहना हुआ था। अच्छा, कई चीजें इसमें देखने वाली भी थी। प्रिंस हैरी यकीनन प्रिंस विलियम के साथ, यानी जो दोनों पोते हैं, वो भी इस ताबूत के साथ इस मार्च में आगे बढ़े। लेकिन प्रिंस हैरी को जो भी उनके इख्तिलाफात रहे और जिस तरह उन्होंने रॉयल फैमिली से अलहदगी, शाही खानदान से अलहदगी इख्तियार की है, तो हमने देखा कि उनको क्वीन के ताबूत को सलूट करने की इजाजत नहीं थी। इसके अलावा जो बच्चों का कॉन्डक्ट था, यानी अगर आप विलियम एंड केट के दोनों बच्चों की तरफ देखते हैं, उनका कॉन्डक्ट था और दिखाया जाता है कि किस तरह एक शाही खानदान के बच्चों की तरबियत की जाती है। सिर्फ एक मौका ऐसा था जब प्रिंसेस शार्लेट अपने जज्बात पे काबू नहीं रख सकी और जब वो चर्च में एंटर हो रही थी वेस्टमिंस्टर एबे में, वो फूट फूट कर रोने लगी, जो कि एक्सपेक्टेड एक छोटे से बच्चे से। लेकिन जब ये मार्च निकला है वेस्टमिंस्टर एबे से, जो आखिरी मोटरकेड जा रही थी, उसके अंदर देखा कि बच्चे और खवातीन यानी क्वीन कैमिला, इसके अलावा नाउ द प्रिंसेस ऑफ वेल्स केट मिडलटन, और इसके अलावा वो जो तमाम बच्चे थे, दोनों बच्चे जो शार्लेट एंड हैरी, दे वर इन दैट कार। और हम देख सकते हैं कि उन्होंने थ्रू आउट अपना जो डिमीनर रखा था वो एक शाही खानदान के खानदान के मेंबर की तरह था, कि उन बच्चों ने ना वो आपस में बात कर रहे थे, ना ही वो कुछ और किसी तरह से भी, यानी इतना क्राउड खड़ा था, उनका कॉन्डक्ट, उनको एक सोब्राइटी का जो लेसन दिया गया था, इट वॉज वेरी मच देयर। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें थी जो बड़ी यूनिक थी। इट वॉज ट्रूली एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग। आपको बताते चलें कि 60 सालों में पहली दफा है कि एक स्टेट फ्यूनरल इस नौयत का, इस तरह का बनाया गया, इसको तरतीब दिया गया। मेयर ऑफ लंदन और पुलिस के मुताबिक ये उनका सबसे बड़ा सिक्योरिटी टेस्ट था। हजारों लाखों की तादाद में लंदनर्स और बरतानिया के मुकीम वहां पे पहुंचे अपनी क्वीन को आखिरी अलविदा देने के लिए। और मलका के अलविदा के लिए उन्होंने स्ट्रीट्स को लाइन अप किया हुआ था। ये मनाजिर आप अपनी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं। उनको बाकायदा कहा गया था कि वो फूल मोटरकेड पे ना फेंकें, लेकिन फिर भी कई लोग ये अमल भी कर रहे थे। हर चंद गज के बाद हमने देखा कि वहां पे आर्मी और पुलिस भी तैनात थी। इसके अलावा इतने सारे लोगों की मौजूदगी में कोई नाखुशगवार वाकया ना हो, किसी को कोई तिब्बी फौरी इमदाद की जरूरत ना पड़े, तो फौरन एड भी ऑलरेडी वहां पे, यानी फर्स्ट एड भी ऑलरेडी वहां पे मौजूद थी। इसके अलावा आपको बताते चलें कि द
गन कैरेज जिसके ऊपर इनका ताबूत वेस्टमिंस्टर एबे से वेलिंगटन आर्च तक ले जाया गया, उसकी भी अपनी एक बहुत बड़ी तारीखी अहमियत है। ये तकरीबन 1898 का ताबूत है और बाकायदा एक शख्स की जिम्मेदारी ये है कि वो रोजाना इसके पहियों को घुमाता है ताकि ऐसी जरूरत जब इसकी पड़े, जब इसको ये काम अंजाम देना हो तो इसमें कोई रुकावट ना हो। आपको बताते चलें कि नेवी यानी ब्रिटिश नेवी, रॉयल नेवी के 100 लोगों ने इस ताबूत के को लेकर उसकी आखिरी टूर पे वो लेकर गए थे टिल द वेलिंगटन आर्च। और इसमें भी आपको बताते चले कि क्वीन विक्टोरिया ने सबसे पहले इसका इस्तेमाल किया था और उस वक्त चाहे शायद जर्दी ज्यादा थी या घोड़े काबू में नहीं आए, तो उस वक्त की इम्प्रोवाइजेशन ये थी कि रॉयल नेवी के लोगों ने फौरी तौर पे इसको पुल करना शुरू किया था एंड देयरफॉर ये एक रस्म बन गई। इसके अलावा आपको बताते चले कि ड्यूक ऑफ वेलिंगटन ने सबसे पहले इसको इस्तेमाल किया। ये लेड से बना हुआ बहुत ही भारी एक गन कैरेज है और ये इतना आसान नहीं होता इसको मूव अराउंड करना। लेकिन बहरहाल जी हम देखते हैं कि ये मलका बरतानिया की फेवरेट शायद पैसेज थी। जिंदगी में कई अदवार उन्होंने इस जगह पे देखे होंगे। विंडसर कासल उनका फेवरेट तरीन कासल था और अब उनकी आखिरी आरामगाह उनके वालिद, उनकी वालिदा और उनके हस्बैंड और उनकी बहन के पहलू में होगी। अपने बहन और अपने वालिदैन के हवाले से अस फोर कहा जाता था, तो एक दफा फिर वो अपने खानदान के साथ अपनी अब्दी आरामगाह में शी हैज बीन लेड टू रेस्ट। इसके अलावा आपको बताते चले कि व्हाट एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ शी इज लिव्ड। अगर आप उनकी जिंदगी के 96 साल देखते, कल मुझे एक और नंबर बड़ा इंटरेस्टिंग लगा कि जब मलका बरतानिया की पैदाइश हुई थी यानी 1926 की बात की जाए तो दुनिया में कुल 2 अरब लोगों की आबादी थी, लेकिन कल जब उनकी आखिरी रसूमात अदा की जा रही थी तो कहा जाता है कि डबल द नंबर यानी 2 नहीं 4 अरब लोगों ने ये रसूमात लाइव अपनी टेलीविजन स्क्रीन पे देखी होंगी। इसके ऊपर आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर हमारे साथ पाकिस्तान के साबिक सुफरा मौजूद हैं, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे कि व्हाट डज दिस मीन फॉर यानी अब बरतानिया का मुस्तकबिल, मोनार्की का मुस्तकबिल क्या है। बट फर्स्ट लेट्स टेक अ लुक एट दिस रिपोर्ट। बरतानिया में खातून की बादशाहत का शानदार दौर अपने इख्तिताम को पहुंचा। क्वीन एलिजाबेथ दोम शाही एहसास के साथ सुपर्द खाक कर दी गईं। मलका को आखिरी आरामगाह तक रुखसत करने वजीर आजम शहबाज शरीफ, अमरीकी और फ्रांसीसी सदूर समेत दुनिया भर के 500 से ज्यादा सरबराहान मुमलिकत बरतानिया तशरीफ लाए। वेस्टमिंस्टर एबे की दुआया तकरीब में किंग चार्ल्स समेत शाही खानदान शरीक हुआ। जी जनाब, आपने देखा कि वेस्टमिंस्टर एबे वो जगह जहां क्वीन की कॉरोनेशन यानी उनकी ताजपोशी हुई। कल वहां पे जो उनकी आखिरी रसूमात में साम जिस धुन पे बजाया गया, इसको पहली दफा उनकी कॉरोनेशन, उनकी ताजपोशी के लिए ही तरतीब दिया गया था। बहुत सारे अदवार उन्होंने वहां पे देखे, अपनी ताजपोशी से लेकर मुख्तलिफ फैमिली मेंबर्स के इंतकाल और फिर बहुत सारे खुशी के लम्हात। जितनी शाही खानदान की शादियां हैं वो वेस्टमिंस्टर एबी में हुई। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान के फॉर्मर एम्बेसडर जनाब शाहिद अमीन साहब और जमील अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो सर। वालेकुम अस्सलाम। जमील साहब, अगर सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज मैं आपसे करूं, एक किताब भी अभी हाल ही में लिखी गई थी कि द नेक्स्ट क्वीन, ऐसा नहीं लगता कि अगली 3 पीढ़ियों तक अब बरतानिया की कोई क्वीन होगी, बिकॉज दे विल ऑल बी क्वीन कंसोर्ट्स। और जिस तरह के अब किंग चार्ल्स और उसके बाद इस लिनियज में हम देखते हैं कि शहजादा विलियम है और उसके बाद उनके भी बेटे फर्स्ट बॉर्न के तौर पर मौजूद हैं, तो मलका बरतानिया का एक अहद तमाम होता है। क्या कहेंगे इस हवाले से आप? जी, ये बहुत खूबसूरत है जनाब। और ये 70 साल के मुकीम मलका बरतानिया ने जो अपना एक तासुर न सिर्फ कायम किया बल्कि उसको बरकरार रखना एक बहुत बड़ी बात थी। और न सिर्फ अपने मुल्क के लिए बल्कि दुनिया के लिए, दुनिया अक़वाम के लिए एक मशअल राह के तौर पर वो उभर कर सामने आई। और उसमें सबसे अहमियत की बात तो ये है कि जो सॉफ्ट इमेज UK का यानी बरतानिया का आपको नजर आता है, उसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा
ملکہ برطانیہ کا رہا ہے، اور انہوں نے وہ سافٹ امیج اس طرح پیدا کیا ہے کہ جس میں نہ صرف ان کی ایک بہت کلاسک ان کی ایک ڈیسیشن، ان کی وجہ سے ڈیسیشن ہوا برطانیہ میں جب فاکلینڈ کی وار چل رہی تھی تو اس وقت امریکہ اس کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا شروع میں، تو نکسن یورپ کے دورے پر نکلے اور جب واپسی میں انہوں نے گھوڑ سواری کی ملکہ کے ساتھ اسی ونسر کاسٹل میں، اور گھوڑ سواری کے بعد میں اس کو کہا گیا کہ ڈپلومیسی، رائڈنگ ڈپلومیسی، اس کے بعد سے فوراً بعد ایک بہت بڑی بریک تھرو ہوئی، اور وہ یہ ہوئی کہ انہوں نے فاکلینڈ امریکہ نے اس کو سپورٹ کرنا شروع کر دیا۔ اس طرح کے کئی درجنوں ایسے واقعات ہیں جس میں کہ سافٹ ڈپلومیسی نے، پبلک ڈپلومیسی نے کام کیا، کیونکہ ریگولر ان کی ٹریڈیشنل ڈپلومیسی تو ظاہر ہے جن کا کام ہے اور حکومت وقت کا کام ہوتا ہے وہ کرتے رہتے ہیں، لیکن ملکہ برطانیہ کی وجہ سے آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں امبیسڈر صاحب کہ کوئین نے یعنی ملکہ برطانیہ نے جب اپنا منصب سنبھالا تو دنیا بہت بدل چکی تھی، دس از پوسٹ ورلڈ وار 2، اور کہا جاتا ہے کہ انہوں نے فیمسلی یہ کہا تھا کہ میں اس قسم کی سوورن نہیں ہوں کہ میں آپ کو ڈائریکشن دے سکوں، آئینی طور پہ اب میں آپ کو گورن نہیں کرتی، آپ کو حکم صادر نہیں کر سکتی، لیکن میں آپ کو آفر کر سکتی ہوں اپنا دل، اپنی سروس، اور یہ انہوں نے اپنی جو سینس آف ڈیوٹی ہے وہ کر کے دکھایا۔ شاید صاحب آپ کیا کہیں گے کہ اب فیوچر آف مونارکی کیا ہے؟ ایک وہ وقت کا بدلاؤ تھا، تبدیلی تھی سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، لیکن آج سال 2022 کے بعد جب کہتے ہیں کہ برطانیہ اپنے مشکل ترین دور سے گزر رہا ہے معاشی طور پہ، اب رول آف مونارکی کیا ہوگا؟ برطانیہ میں جو بادشاہ یا ملکہ ہوتی ہے اس کی آئینی حیثیت یہ ہے کہ وہ شی از دا سمبل آف دا اسٹیٹ، جی، اور اس سے بہت محبت کرتے ہیں، وہاں کے عوام جو ہیں بالکل فوکس رہتے ہیں، لیکن ان کے پاس کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں ہے، ساری طاقت جو ہے وہ ہاؤس آف کامنس کی اور پرائم منسٹر کی ہوتی ہے۔ تو اس لحاظ سے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا، کیونکہ یہ ان کے نظام میں بالکل ایک لحاظ سے یہ سال ہر سال سے یہ ایک روایت بن چکی ہے، اور وہاں کے عوام کی جو رائل فیملی کے ساتھ محبت ہے وہ جاری رہے گی، بلکہ ان کا وہ فوکس ہے وہاں کے عوام کے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اخباروں میں ہر جگہ ان کی رائلٹی کی جو بھی ہوتی ہے کہ آج ناشتہ کیا کیا، کیسے ملی، کیسے ہاتھ ملایا، اسمائل کیسے کیا، کیا لباس پہنا، اس قدر تفصیل کے ساتھ وہاں پہ اس میں دلچسپی رہتی ہے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے جاری رہے گا۔ پرنس چارلس جو کنگ چارلس 3 آئے ہیں وہ یقیناً اسی روایت کو قائم رکھیں گے۔ ان کی بیوی جو ہیں، البتہ ان کا جو بھی بیک گراؤنڈ آپ کو اندازہ ہی ہے، کوئین کانسرٹ ہے، یعنی پوری کوئین نہیں ہے، یہ کوئین ہے، کوئین کانسرٹ ان کا نام ہے۔ تو اب ان کی بڑی ذمہ داری ہے کہ عوام کا جو افیکشن ہے اس کو حاصل کریں، اور جو کچھ بھی ڈائنا کا سلسلہ تھا وغیرہ جو تھا وہ فراموش کیا جائے، تاکہ کوئی رائلٹی کے بارے میں کسی قسم کی۔ اچھا، دس از ویری انٹرسٹنگ شاہد صاحب دیٹ یو پوائنٹڈ آؤٹ کہ جیسے ہی ملکہ برطانیہ کے انتقال کی خبر آتی ہے، لوگوں کا ایک دفعہ پھر اٹ ہیز اسپارکڈ دا انٹرسٹ ان دا ہارٹس آف پیپل فار لیڈی ڈائنا ہو از نون ایز دا کوئین آف ہارٹس، اور خاص طور پہ اب ان کا پرنسس آف ویلز کا ٹائٹل بھی کیٹ کے پاس جاتا ہے، جو کہ فارملی ڈچز آف کیمبرج تھیں، اور کل ہم نے دیکھا کہ ایک طرح سے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے انہوں نے اپنی ساس یعنی لیڈی ڈائنا کی انگیجمنٹ رنگ بھی پہنی ہوئی تھی۔ لیکن امبیسڈر صاحب ایٹ دا سیم ٹائم a lot of people have been questioning ہیری اور میگن کے رول، یعنی ایک طرح سے ان کی جو چپکلش ہے، جو دوری تھی شاہی خاندان سے، وہ اپنی جگہ تھی، اینڈ پیپل ور لٹرلی ان کی بڑی اسکروٹنی چل رہی تھی، اور میں نے جیسے اپنے انٹروڈکشن میں بھی کہا کہ پرنس ہیری کو اجازت نہیں تھی کہ وہ ملکہ کے تابوت کو سلوٹ کریں، تو اب آپ میگن اور ہیری کا کیا فیوچر دیکھتے ہیں؟ ہاں، مطلب ان کا جو قسم کے تھوڑے سے فیملی سے الگ ہو گئے ہیں، آؤٹ کاسٹ تو نہیں کہوں گا میں انہیں، لیکن یہ کہ جو کچھ بھی انہوں نے کیا اس کے نتیجے کے طور پہ خاندان میں ان کا اسپلٹ تو ڈیولپ ہوا ہے۔ تو اب یہ بڑی ان کی ذمہ داری ہے کہ پورے خاندان کی کہ کوئی ایسے پبلک میں ایسا امپریشن نہ دیا جائے کہ آپس میں پھوٹ ہے اور آپس میں قسم کے برے تعلقات ہیں۔ جو کچھ بھی ہوا اس کو دے ہیو ٹو گلاس اوور اٹ اینڈ ٹرائی ٹو کیپ اے یونائٹڈ اپیئرنس۔ اچھا، اگر آپ اجازت دیں تو میں کہوں گا کہ میں برطانیہ میں نائب سفیر تھا 1978 1979 میں، اور میں کوئین الزبتھ سے مجھے 2 دفعہ ان سے ملنے کا موقع ملا،
اور ان کی جو شخصیت تھی اس کے بارے میں دو ایک لفظ کہنا چاہتا ہوں کہ ویسے تو دیکھنے میں بالکل سادہ سی تھی وہ، ان میں کوئی کسی قسم کا غرور جیسا نظر نہیں آتا تھا، بالکل جیسے سادہ سی ہیں، لیکن جب وہ کسی سے ملتی تھیں اور جب وہ مسکراتی تھی تو اس قدر ان کا زبردست امپیکٹ ہوتا تھا کہ معلوم ہوتا تھا کہ ایک دم سے بہت سارے لیمپس جو ہیں وہ جل سے گئے ہیں. تو ان کی مسکراہٹ جو تھی اور ان کی جو ان کی ایبلٹی تھی کہ جس سے بات کرتی ہیں اس کو بالکل ایٹ ایز کر دیتی تھی. تو ایک دفعہ رائل پیلس میں ہم گئے ان کے ساتھ، وہاں پہ ایک سیرمنی، ہمارے امبیسڈر تھے عفار خان، انہوں نے اپنے اسناد پیش کیے تو میں ان کے ساتھ تھا. تو اپنے رائل پیلس میں انہوں نے ہم سے ملاقات کی اور اتنی اخلاق سے اور اتنی محبت سے پیش آئیں کہ کچھ حد نہیں. تو یہ ان کی پرسنالٹی کا کمال تھا کہ ویسے بالکل کل بہت سارے لوگ ان کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے، اپنی اپنی یادداشتیں شیئر کر رہے تھے. تو مجھے بڑا اچھا لگا، رچرڈ کویسٹ جو کہ CNN کے سینئر کرسپونڈنٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ جب CNN کا باقاعدہ آفس لندن میں کھل رہا تھا تو کوئین آئی تھی وہاں پہ، اور وہ اس بات پہ بڑی فیسینیٹڈ تھی جس طرح ہم ٹاک بیگ پہنتے ہیں اور ہم کنیکٹڈ ہوتے ہیں اپنے پروڈیوسر سے. تو انہوں نے کہا آپ ایک ہی بیک وقت آپ بات سن بھی سکتے ہیں اور بات کر بھی سکتے ہیں. تو رچرڈ کویسٹ نے یہ اپنی یادداشت لوگوں کے ساتھ شیئر کی تھی. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ امبیسڈر جمیل احمد صاحب موجود تھے، شاہد امین صاحب موجود تھے. ایک عہد تمام ہوتا ہے جس طرح کہ ہم نے کہا کہ شی واز دا لانگسٹ ریننگ مونارک، یعنی برطانیہ کی ہسٹری میں 70 سال کا دور اقتدار کسی کے پاس نہیں تھا. اور کل ہم نے دیکھا کہ اسی شایانہ شان طریقے سے ان کو سپرد خاک کیا گیا. ایک اور چھوٹی سی بات آپ کو بتاتی چلوں کہ اس تھرو آؤٹ دا سیریمنی نہ صرف وہاں کے لوگ، کیونکہ اس وقت 2 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی تھی پورے UK میں، لیکن آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ وہ لمحہ تھا کہ جب آسمان بھی خاموش تھے. باقاعدہ اس کی تیاری اس طرح کی گئی تھی کہ برطانیہ کے تمام ایئرپورٹس میں ڈیورنگ دا ٹائم آف دا فیونرل، یعنی یہ جس وقت یہ آخری رسومات ادا کی جا رہی تھیں، کسی بھی ہوائی جہاز کو برطانیہ کے اوپر سے پرواز کرنے کی اجازت نہیں تھی. تو زمین اور آسمان خاموش تھے. ایک شایانہ شان طریقے سے ملکہ برطانیہ کو الوداع کہا گیا. اسی کے ساتھ ہم لیتے ایک چھوٹا سا بریک and we'll be right back.